कर लेता है वो सुबह गुस्ल कर ले, वो कितने घंटे बाद पाक होगा वो? इनका सवाल यह है कि रात को किसी ने ड्रिंक की, सुबह को उसने गुस्ल कर लिया, कितने घंटे के बाद पाक हो? हाथ के हाथ पाक होगा अगर उसने तौबा कर ली। असल में तो मैंने बताया ना, जब तक बेईमान है वो, जब तक उसने ड्रिंक कर रखी है, और अगर उसने तौबा कर ली तो ईमान उसके अंदर आ गया। सारी शराइत जो हैं अल्लाह की, उसके रसूल की, पाकी की, और उसकी सब हाथ के हाथ। ऐसा थोड़ी है कि 3 घंटे के बाद गुस्ल करने के बाद वो पाक हो गया, तारा हासिल हो। हाथ के हाथ पड़े और गुस्ल करे, नमाज पढ़े। ये जदीद इल्म, जदीद हथियार, जदीद सवारी कुरान की किस सूरत में है? इनका सवाल यह है, जदीद इल्म, जदीद हथियार, जदीद सवारी। देखो ये तो मेरे हवाला तो याद नहीं है, मगर कुरान ये कहता है कि इल्म वाले जो है ना, वो इल्म अमल वाले जो हैं वो इल्म वालों से ज़्यादा बेहतर हैं। और ये सूरत तौबा की आयत है, मेरे याद आ गई, सूरत तौबा की आयत है जो आप पूछ रहे हैं। तो इल्म हासिल करना हथियारों का हो, उनके ज़ख़ीरे का हो, जैसे आज की टेक्नोलॉजी है इसे, मगर ये तब होगा जब हमारे मदरसे में जो असली तालीम है वो पढ़ाई जाए और हमारे स्कूलों में दीनी तालीम पढ़ाई जाए। मतलब इनके दोनों के मेल से होगा। जब तक हमारे आलिमों में और हमारे स्कूल वालों में दूरियां हैं तब तक ये होगा नहीं, क्योंकि दीन का और दुनिया का इल्म एक ही इल्म है। हमें ज़रूरत है ईमान वालों को इस वक्त। कुरान ये कहता है कि जैसी भी तुम्हारी इस्तात हो, हथियार हमने तैयार रखना। आपको इल्म ही नहीं होगा, आपकी यादी की भी नहीं होगी चीज़ें। आप इस टाइम को तलवारों से और तीरों से थोड़ी लड़ सकते हो। इस टाइम तो आपको मिसाइलों की ज़रूरत है, बमों की ज़रूरत है। और आपकी अगर पढ़ाई नहीं होगी, आपने रिसर्च की भी नहीं होगी, आपने वो जो है साइंस नहीं पढ़ी हुई होगी, तो आप कैसे ईजाद कर लोगे? आज जो इतनी तरक्की है यहूदियों की आपको नज़र आ रही, उसकी वजह ये है कि सिर्फ उन्होंने टेक्नोलॉजी सीखी है, पूरी दुनिया पे हावी है इसमें। तो बिना पढ़ाई के नहीं हो सकता। क्या शैतान बहुत बड़ा आलिम था? इनका सवाल ये, क्या शैतान बहुत बड़ा आलिम था? नहीं, आलिम कहाँ था, वो तो आबिद था। इबादत के जोर पे फरिश्तों के साथ पहुँचा दिया था अल्लाह ने उसे। आलिम नहीं था। अगर आलिम होता तो कुरान तो ये कहता है कि इल्म वाले ही अल्लाह से डरते हैं। तो अगर आलिम होता तो अल्लाह से डरता, अल्लाह के हुक्म पे सजदा करता। आलिम थे जिब्रील अलैहिस्सलाम, कि फरिश्तों के सरदार होने के बावजूद अल्लाह के आगे, आदम अलैहिस्सलाम के आगे झुक गया अल्लाह के हुक्म पे। इसने इनकार किया। ये आलिम थोड़ी था। आलिम तो वो थे, इल्म तो उन्हें था कि जो अल्लाह हुक्म दे रहा फ़ौरन मुझे मान लेना चाहिए, चाहे वो फरिश्तों के सरदार थे। इनका सवाल यह है, पान, बीड़ी, सिगरेट, गुटखा, किसी भी आदमी नशे के लिए करता है, इसके लिए क्या हुक्म है? भाई इसमें जो सऊदी अरब के आलिम हैं, 300 आलिमों का फतवा है कि हराम है। लेकिन हम जिस तरफ रहते हैं, हनफी हजरात ये फतवा देते हैं इसका कि मकरूह है। और माई आयशा ये फरमाती हैं कि जब मुश्किल और आसान में से कुछ चुनना हो तो आसान चुन लिया करो। हम एकदम अगर हराम का फतवा लगा देंगे ना इस पर, तो फिर लोगों का छोड़ना तो मुश्किल हो जाएगा। इसे जिन हालात से लोग गुजर रहे हैं, ये एक सहारा है लोगों को। नशा नहीं है, नशा तो वो है ना कि आदमी को होश ही ना रहे अपना। उसकी मान लो 100 बीड़ी पी लो आप, तब भी होश में रहोगे, ठीक है। अगर आप 10 बियर की बोतलें पी लोगे तो बेहोश हो जाओगे। तो वहाँ जो हदीस है ना, वो जो आप पूछ रहे हैं जिस मकसद से कि जिसकी ज़्यादा मिकदार नशा पैदा करे उसकी थोड़ी मिकदार हराम है, वो इस पर अप्लाई नहीं होती। क्योंकि आप 10 बीड़ी सिगरेट की पी लो, आपको नशा ऐसा नहीं होगा कि आप टूट हो जाओ। एक नशा, एक सुकून के लिए लोग ये करते हैं। जिस तरह से हम जितनी टेंशन में ज़िंदगी गुजार रहे हैं ना, तो आप अपने साथियों को या खुद भी ये जो बीड़ी सिगरेट है ना, वैसे तो कोशिश करो छोड़ने की, क्योंकि नबी की सुन्नत नहीं है, लेकिन फिर भी अगर छोड़ नहीं पा रहे तो कम कर दो। क्योंकि इसके बारे में ये तो तय बात की कैंसर पैदा करती है। और हर वो चीज़ जो इंसानी ज़िंदगियों के लिए मतलब मुफीद ना होना, वो मकरूह है और हराम की कैटेगरी में जाता है। तो हराम का फतवा तो इस पर नहीं लगाते हमारे लोग, लेकिन मकरूह इसे ज़रूर कहते हैं। बदर में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगले दिन मरने वाले काफिरों की जगह बता दी थी, क्या उन्हें इल्म गैब था? बड़ा अच्छा सवाल है भाई। हाँ भाई, इनका सवाल यह है, हदीसों में रिवायतों में बात आती है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन पहले सहाबा इकराम को निशानदेही कर दी थी कि यहाँ अबू जहल मरेगा, यहाँ उतबा मरेगा, यहाँ फला मरेगा। तो क्या हुजूर को इल्म गैब था? इल्म गैब नहीं होता। इल्म गैब तो सिर्फ अल्लाह को है। अपने गैब के इल्म में से अल्लाह जिसे जितना देना चाहे वो अपने नबियों को देता था सबसे ज़्यादा।
नबियों के बाद भी लोगों को देता है। अब बहुत सारी चीज़ें जो मैं आपको बताता हूँ आपको नहीं पता होती, बहुत सारी चीज़ें जो मैं अपने उस्तादों से सुनता हूँ मुझे भी पता नहीं होती। तो वो मेरे लिए गैब था, मैंने उनसे सुना, मुझे इल्म आ गया। आपके लिए अब भी गैब है जो मुझे पता है। बहुत सारी चीज़ें आपको पता है और बहुत सारे लोगों को नहीं पता। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात कुरान कहता है कि ये अपनी तरफ से कोई बात नहीं कहते, बल्कि जो अल्लाह इनसे कहलवाता है वो बात कहते हैं। तो अल्लाह की तरफ से इन्हें इशारा हुआ होगा और वही आई होगी। ये सिर्फ कुरान की वही नहीं आती थी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बल्कि जो हदीस कुदसी है ना वो भी वही के ज़रिए जिब्रील अलैहिस्सलाम आगे बताते थे। इसी तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो भी हदीसें हैं वो भी अल्लाह की तरफ से ही उन्हें ऑर्डर होता था ये बात को। जब उन्होंने ये बात कही कि यहाँ ये मरेगा यहाँ ये मरेगा, तो अल्लाह की तरफ से इशारा हुआ, तभी उन्होंने बताया। तो वो इल्म गैब नहीं हुआ, बल्कि अल्लाह के इल्म गैब में से उसने जितना जिस नबी को देना चाहा वो दिया। उनमें सबसे ज़्यादा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिला। हज़रत उमर ने कितने मील मुरब्बा 65 पे खरीदी? 65,000 या 22,000? 22,000 मील मुरब्बा। 22 पे। हाँ जी, इनका सवाल यह क्या नबियों से भी हिसाब होगा? हाँ भाई बिल्कुल हिसाब होगा नबियों से। कुरान की तो यही बात है। और आखिरी खुतबे में भी जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरा खुतबा बयान कर दिया तो आखिर में लोगों की तरफ इशारा करके ये बात कही कि मैंने तुम तक बात पहुँचा दी, सब तक बात पहुँच गई, सब ने कहा कि आपने हमें पहुँचा दिया। तब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की तरफ इशारा करके आसमान की तरफ, अल्लाह तू गवाह रहना, ये शहादत दे रहे, अल्लाह तू गवाह रहना 3 बार। जिन लोगों ने खुतबा पढ़ रखा उन्हें अंदाजा होगा। इसका मतलब अल्लाह को गवाह बनाया कि अल्लाह कल को वहाँ मेरा हिसाब हो, मैंने अपना हक अदा कर दिया, मैंने इन तक अपनी पैगाम पहुँचा दिया। कुरान में भी है कि अल्लाह ने एक जगह कुरान में बात कही कि तमाम उम्मतों से पूछा जाएगा और फिर उनके नबियों से ही पूछताछ होगी कि उन्होंने बात पहुँचा दी थी नहीं पहुँचा दी। कुरान की आयत है, तो इसका मतलब नबियों से पूछताछ तो होगी। हर एक की अलग अलग ड्यूटी है असल में। जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो चीज़ दे के भेजा ना उससे उसी का सवाल करेगा। आपको जो कुछ दिया वो आपसे सवाल करेगा। अमेरिका के लोगों का सवाल आपसे नहीं होगा। तो इसी तरह नबियों को जो कुछ उसने दे के भेजा उनसे वही पूछा जाएगा कि मैंने जो तुम्हें पैगाम दिया था इसे पैगाम को पहुँचाओ, तुम्हें पैगाम्बर बना के भेजा था, वो पैगाम पहुँचा दिया था नहीं पहुँचा दिया था, पता होगा अल्लाह को। लेकिन वहाँ उम्मतों के सामने जिससे कोई उंगली ना उठा सके हम तक पैगाम नहीं पहुँचा। आप सब लोग जो हैं वो कोई ये नहीं कह सकता वहाँ के हम तक पैगाम नहीं पहुँचा। अल्लाह का कलाम हाजिर, हम जैसे लोग आप तक बात पहुँचाने के लिए हाजिर। सबको वहाँ पे अल्लाह के आगे खड़े होना है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आगे कहेंगे भाई मैंने पहुँचा दिया था, तू गवाह था। आखिरी खुतबे में सारी बात है। क्या अजान के बीच में सलाम का जवाब दे सकते हैं? इनका सवाल है कि अजान के बीच में सलाम का जवाब दे सकते हैं? पहले तो अजान का जवाब देना चाहिए, लेकिन अगर कोई सलाम कर दे आगे तो बिल्कुल जवाब दे सकते हैं, क्योंकि वो भी दीन का ही मामला है। ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा सख्ती हो इस मामले में। वैसे तो अजान का जवाब देने का ही हुक्म है, जब तक अजान होती रहे तो कोशिश ये करें सलाम ना करें, लेकिन अगर किसी के मुंह से सलाम निकल जाए तो आपको जवाब देना चाहिए। तकदीर और नसीब में क्या फ़र्क है? इनका सवाल यह तकदीर और नसीब में क्या फ़र्क है? भाई तकदीर वो है जो आपके इख्तियार में नहीं है, जिसे आप बदल नहीं सकते। जैसे आपके माँ बाप हैं, आपका DNA है, आपके मौत का तरीक़ा, मौत का वक्त, मौत की जगह, या आप कल क्या कमाएंगे, ये सब तकदीर हैं जो आपके हाथ में नहीं है। और नसीब वो है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपके अपने हाथ में दे दिया इख्तियार में। कि आपके माँ बाप अगर आपको पढ़ने के लिए स्कूल भेज रहे हैं और आप नहीं पढ़ रहे तो ये तकदीर नहीं है, ये नसीब है। आपने खुद अपना नसीब लिख दिया कि आपने अपना गोल्डन टाइम जो है वो बर्बाद कर दिया कि आप पढ़ेंगे। इसी तरह से आपको कारोबार करा के दिया और आप अपने दोस्तों में वक्त गुजार रहे हैं, कारोबार पर वक्त नहीं दे रहे, दुकान पर नहीं बैठ रहे, तो ये तकदीर नहीं है काम ना चलना, बल्कि ये नसीब है। आप ट्रेन के आगे खड़े हो जाओ और ये कह दो कि भाई मैं नहीं कटने का, हर हाल में कटोगे, ये नसीब है आपके इख्तियार में। आपको ट्रेन का पता होना चाहिए कि मुझे यहाँ से हट जाना चाहिए वरना मैं कट जाऊँगा। तो नसीब वो चीज़ है जो अल्लाह ने आपके इख्तियार में दिया, आप अपना नसीब खुद लिखते हैं। और तकदीर वो चीज़ है जो अल्लाह ने सिद्ध करके भेजा, वो बहुत थोड़ी चीज़ें हैं। बाकी पूरा नसीब अल्लाह ने हमारे अपने हाथ में दे रखा। जैसी मेहनत करेंगे, जिस तरफ बढ़ना चाहेंगे, कुरान में अल्लाह ने कहा कि मैंने तुम्हें रास्ते दिखा दिए, चाहे तुम शुक्रगुजारी करो चाहे ना शुक्र। मतलब अगर आप बुरे रास्ते पे चलना चाहेंगे, अल्लाह उसी में बरकत डाल देंगे।
اگر آپ اچھے راستے پہ چلنا چاہیں گے اللہ اسی میں برکت ڈال دیں، اور یہی نصیب ہے. کل کو آپ اللہ کو انگلی نہیں اٹھا سکتے کہ تو نے مجھے غلط راستے پہ ڈالا. اللہ نے دونوں راستے بنائے. ایسے ایک لفظ قسمت آتا ہے، قسمت، اس کا کیا نہیں ہے؟ قسمت میں دونوں چیز آتی ہیں. میں نے بتا دیا، آج واضح ہو جانی چاہیے بات. آپ کی جو محنت کے ساتھ جڑا ہوا ہے وہ نصیب ہے، اور جو فکس ہے اب وہ آپ کا جو ہے وہ تقدیر ہے. اب قسمت میں دونوں ہی چیزیں ہو سکتی ہیں. ہاں جی. ان کا سوال یہ ہے کہ ایک حدیث ہے کہ میرے صحابہ جو ہے وہ ستاروں کی مانند ہے، کسی ایک ہی بھی اتباع کر لو تو فلاح پا جاؤ گے. ہاں حدیث تو ہے، کچھ لوگ اسے ضعیف کہتے ہیں، کچھ اختلاف ہے اس میں، لیکن ٹھیک حدیث ہے بالکل. یہ تو کیا صحابہ غلطیوں سے پاک؟ ان کا سوال ہے کہ صحابہ غلطیوں سے پاک ہے. نہیں، صحابہ غلطیوں سے پاک نہیں ہے، لیکن اللہ ان سے راضی ہو گیا. دیکھو اللہ جب راضی ہوگا نا، وہ ان کا مستقبل حال اور ماضی سب دیکھ کے راضی ہوگا. ان کی جو غلطیاں ہیں انہیں معاف کر کے آگے اس نے یہاں تک کہہ دیا قرآن میں اپنے صحابہ کے بارے میں کہ جب یہ جنت میں جاتے ہوں گے تو میں ان کے دلوں میں جو کینہ ہوگی نا ایک دوسرے کے لیے دنیا میں، اسے صاف کر کے جنت میں داخل کروں گا. تو کینہ تو تھی ایک دوسرے کے لیے، کمپٹیشن بھی تھا، اور ایسی ایسی حرکتیں بھی ہوئی کہ ان پہ حدیں جاری ہوئی. شرابی بھی صحابہ نے ظلم کرے، اپنی بچیوں کو دفن کیا، ان کی پھر حدیں جاری ہوئی. اور کون سا ایسا ظلم ہے جو ان لوگوں نے نہیں کیا اس وقت، لیکن پھر وہ جب ان کے نیتیں اور ان کے اعمال اور ان کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت انہیں صحابی بنا گئی. اور اللہ نے قرآن میں کہہ دیا، مینشن کر دیا قیامت تک کے لیے کہ یہ میرے سے راضی ہو اور میں ان سے راضی ہوں. تو اللہ جب راضی ہو گیا ان سے تو پھر وہ ہمارے لیے ستاروں کی مانندی ہے. ہمیں ان کی غلطیوں سے سیکھ تو لینی ہے کہ انہوں نے غلطی کی اور پھر ایسی توبہ کی کہ اللہ نے انہیں صحابہ بنا دیا. تو ہم بھی غلطی تو ہم کریں گے کیونکہ ہم بھی عام لوگ ہیں. لیکن ان عام لوگوں کو میں بتا دوں نا، عمر صاحب جو ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نبی کی گردن اڑانے کے لیے نکلے تھے. اس سے بڑا کیا گناہ ہوگا یار؟ سوچے دیکھو، اگر آپ کو پتہ لگ جائے کوئی نبی کی گردن اڑانا چاہتا ہے تو آپ کی طرف چاہے اپنی گردن اڑا دوں اسی طرح سے. تو پھر وہ کیا حال ہوگا ان کا؟ انہیں ہدایت دے دی اللہ نے. ان کا سوال یہ فرض نمازوں میں سجدہ سہو جائز ہے؟ اگر آپ امام صاحب کے پیچھے پڑھ رہے ہیں پھر تو آپ کو سجدہ سہو نہیں کرنا. نہیں صاحب، امام صاحب نے کرا، ہاں وہ مطلب جو امام تھا. ان کا سوال یہ ہے امام صاحب نے سجدہ سہو کیا اور سب سے کرایا، بالکل جائز بات ہے بھائی. ان سے کوئی غلطی ہوئی ہوگی، انہوں نے سجدہ سہو کیا تو آپ ان کے مقتدی ہیں، آپ کو بھی سجدہ سہو کرنا. پہلی رکعت میں سجدہ سہو؟ پہلی رکعت میں نہیں ہوتا سجدہ سہو، آخری رکعت میں ہوتا ہے. یہ تو غلط کرا ہوتا ہے. پہلی رکعت میں سجدہ سہو نہیں ہوتا. وہ تو نماز آپ لوگوں کو بھی دہرانی چاہیے اپنی، اسے معلومات ہی نہیں ہوگی. یہی تو چکر ہے، ممبر پہ ایسے ایسے لوگ تو بیٹھ گئے آج کل کے، انہیں معلومات ہی نہیں ہے. اب وہ اٹھا کے نماز پڑھا دی، اس نے بتایا سب کی نماز خراب کر دی. اگر آپ اس مسجد میں جاؤ تو اعلان کرنا اس بات کا کہ بھائی فتویٰ لو اس بارے میں، میری بات نہ کرنا، کیونکہ میری بات تھوڑی سنیں گے وہاں. آپ تو یہ کہو بھائی فتویٰ لے لو اس بارے میں. نہیں، کوئی بات ہی نہیں کرنی ہے آپ نے، تو آپ اعلان کر دینا بھائی فتویٰ لو اور دوبارہ دہرا دو اس کا، انشاءاللہ قبول ہو جائے. آپ کچھ پوچھ رہے تھے بھائی؟ جواب دینا ہے. ایک آدمی پہلی مسجد کے اندر ہے، وہ تلاوت میں یا تسلیم میں مبتلا ہے تو اسے بھی جواب دینا ہے. تلاوت میں مبتلا ہے قرآن کی، آج تسلیم پڑھ رہا ہے، ہاں اس کا مجان ہو رہی ہے تو اسے جواب دینا ہے. ان کا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی تلاوت کر رہا ہے، تسبیح پڑھ رہا ہے، اذان ہونے لگے تو کیا اس کا بھی جواب دینا؟ بالکل جواب دینا بھائی، نبی کا حکم ہے کہ آپ اپنی تلاوت روک دیں، اذان سنیں اور اذان کا جواب بھی دیں. آپ کچھ پوچھ رہے تھے؟ جو عشاء میں وتر پڑھے جاتے ہیں کیا انہیں فجر میں بھی ادا کریں؟ ان کا سوال یہ ہے عشاء میں جو وتر پڑھے جاتے ہیں کیا فجر میں ادا کیے جا سکتے ہیں؟ نہیں بھائی، وتر ایک اپنی الگ نماز ہے جو فجر سے پہلے پہلے آپ کو پڑھنی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ آخری وقت میں وتر پڑھتے تھے، اور یہ حکم بھی دیکھے گیا کہ وتروں کو اپنی آخری نماز پڑھاؤ. تو لوگ کیونکہ تھکے ہوئے ہوتے ہیں سارے دن کے کام کرے ہوئے، تو عشاء کے ساتھ انہیں جوڑ دیا گیا. تو ویسے وتر بالکل الگ نماز ہے عشاء. تو آپ لوگ اگر وتر اس ٹائم چھوڑتے بھی ہیں، جن لوگوں کا تہجد کا ارادہ ہوتا ہے وہ وتر عشاء میں نہیں پڑھتے بلکہ تہجد کے بعد پڑھتے ہیں. یہی نبی کا طریقہ تھا. تو فجر کا نماز کا ٹائم ہونے سے پہلے پہلے
نماز مسجد والی نہیں بلکہ جو اذان ہوتی ہے اس سے پہلے پہلے آپ وطر پڑھ سکتے ہو، وہ وطروں کا وقت ہے، ورنہ قضا ہو جائے گی۔ کیا وطر پڑھ کے تہجد پڑھ سکتے ہیں؟ ان کا سوال یہ ہے کہ وطر پڑھ کے تہجد پڑھ سکتے ہیں؟ نہیں پڑھنی چاہیے، کیونکہ نبی نے فرمایا وطروں کو آخری نماز بناؤ، آخری نماز کے بعد ہے، اس کے بعد اگلے دن کی نماز یعنی کہ فجر ہوگی۔ جیسے رمضان میں ایک سلسلہ ہے نا، تراویح کے بعد وطر پڑھا دیتے ہیں، پھر لوگ تہجد بھی پڑھتے ہیں۔ ان کا سوال یہ رمضان میں لوگ وطر پڑھا دیتے ہیں، اس کے بعد پھر لوگ نفل پڑھتے ہیں، ٹھیک نہیں ہے طریقہ ہے، نبی کی تعلیمات کے خلاف ہے، اس لیے آپ لوگ نہ پڑھا کریں، کتنی جماعت سے ہو رہے ہوں وطر آپ نہ پڑھا کریں۔ ہاں جی، کیا عقیقے کے لیے جانور 2 دانت ضروری ہے؟ ان کا سوال یہ ہے عقیقے کے لیے کیا 2 دانت ضروری ہے جانور؟ نہیں بھائی، دیکھو قربانی جو ہے نا اس کے لیے ضروری ہے، اس کی شرطیں بالکل الگ ہوں گی، وہ واجبات میں سے ہے، یہ مستحب ہے عقیقہ کرنا، فرض ہونا چاہیے جانور، کیونکہ عقیقہ ہے کن لوگوں پہ جن کی حیثیت ہو تو وہ اپنے بچوں کے عقیقے کر سکیں، اور اللہ کی راہ میں جانور قربان کرنا اجازت ہے، اس کے گوشت کھانے کی آپ کو، لیکن فرض جانور کتنے دن میں کرنا چاہیے عقیقہ؟ عقیقہ جو ہے 7ویں دن، جس دن بچہ پیدا ہو اس کے 7ویں دن آتے، مان لو جمعے کو دن میں پیدا ہوا تو جمعہ رات کو، جمعے کی شام کو پیدا ہوا مغرب کے بعد تو پھر جمعے کے دن عقیقہ، اس طرح اپنے آپ حساب لگا لینا۔ 7ویں دن عقیقہ کرنا سنت ہے، اور 7ویں دن ہی نام رکھنا، لڑکا ہو تو اس کی ختنے کرانا، بال منڈوانا، اگر زیادہ کمزور نہ ہو بچہ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں سنت ہے 7ویں دن تک۔ عشاء کی نماز کے بعد اگر وطر پڑھ لے پھر تہجد بھی نہیں پڑھ سکتا ہے؟ ان کا سوال یہ وطر پڑھ لیں اگر تو تہجد نہیں پڑھتا، نہیں پڑھ تو سکتے ہیں، مگر جو اجر ملے گا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا، لیکن اگر کسی کی آنکھ کھل جائے، نیند نہیں آ رہی اور وہ اللہ سے لو لگانا چاہتا ہے تو بالکل پڑھ لے، اس میں کوئی وہ نہیں ہے۔ یوں نہیں فرمایا حضور نے کہ جو وطر آخر میں نہ پڑھے وہ ہم میں سے نہیں، یا اس کو دوزخ ملے گی۔ ایک حضور نے اپنی طرف سے ایک اطلاع دی جس سے تہجد پڑھنے والوں کو آسانی ہو جائے کہ وطر کو آخری نماز بناؤ، اور خود کا طریقہ بھی یہی تھا۔ میرے والد ناراض رہتے ہیں، کیونکہ والد کی ناراضگی میں اللہ کی ناراضگی ہے، تو کیا میں باقی نیکی بھی چھوڑ دوں؟ یہ تو مایوسی والی بات ہے بھائی، کوشش تو آپ یہ کریں نا اپنے والد کو ناراض کریں۔ ایک بات اور بتا دوں میں آپ کو کہ اللہ انصاف والا کہتا ہے اپنے آپ کو قرآن میں، ایسا نہیں ہے کہ والد اگر ناجائز ناراض ہو تو اس کی پکڑ نہیں ہوگی، اگر لڑکا حق پہ ہے اور والد ناراض ہے ناجائز طور پہ تو اسی کی پکڑ ہوگی، وہاں پہ یہ دیکھے گا اللہ پاک کہ کون کس وجہ سے ناراض تھا، اگر وہ نافرمان تھا بچہ اور والد ناراض ہے پھر تو بچے کی پکڑ ہوگی، لیکن بچہ اگر حق پہ ہے اور باپ جو ہے وہ ناجائز جوئے شراب کی وجہ سے اس سے پیسے مانگتا ہے، اس وجہ سے ناراض ہے وہ نہیں دیتا، تو پھر والد کی پکڑ ہوگی۔ اس لیے کوشش یہ کرے کہ اسے خوش کرنے کی کوشش کرے، نہیں خوش ہوتا تو اس کے حال میں چھوڑ دے، اور اگر واقعی تیری غلطی ہے لڑکے کی تو حضور نے فرمایا تو بھی تیرا مال بھی تیرے باپ کے ہیں، اسے پیر پکڑ کے راضی کرنا چاہیے، پھر بھی نیک اعمال چھوڑنے نہیں چاہیے۔ قرآن کی آیت یہ ہے کہ میں شرک کے علاوہ تمام گناہ معاف کر سکتا ہوں، تو اللہ کی اپنی رحمت اور برکت ہے کہ وہ معاف کر دے، ایسے نیک کام کرے وہ بندہ اور توبہ کر لے، آخری وقت سے پہلے پہلے اسے توبہ کی توفیق مل جائے، اپنے والد سے مطلب معافی مانگ لے، انشاءاللہ تعالیٰ معافی مل جائے۔ اسی سے جڑا ہوا ایک سوال ہے کہ نماز وغیرہ بھی وہ نہیں مانتے اور کہتے ہیں دوزخ میں تو جانا ہے۔ اچھا، ان کا سوال یہ ہے کہ وہ جو ہے یہ سوچ رہا ہے کہ دوزخ میں تو جانا ہی ہے، اب میں نماز وغیرہ سب چھوڑ دوں، تو یہ تو میں بتا رہا یہ تو بالکل کفریہ بات ہے، توبہ کرنی چاہیے اور اپنے اعمال جاری رکھنے چاہیے اور اپنے والد کو خوش کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، اگر وہ جائز ناراض ہے، اور اگر وہ جائز ناراض نہیں ہے تو اس کے حال پہ چھوڑ دے، جیسے ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کو چھوڑ دیا، آج بھی ذکر آیا، آزر نام آیا ان کے والد کا ابراہیم علیہ السلام کے، جب تک وہ زندہ رہا تو وہ کوشش کرتے رہے، اللہ سے دعا بھی کرتے رہے کہ اللہ پاک اسے عقل دے دے، لیکن جب دیکھا کہ کفر کی حالت میں رہا پھر دعا کرنی بھی چھوڑ دی۔ کیا پیتے کی پتھری کا بھی علاج ہے آپریشن نہ ہو؟ ان کا سوال یہ ہے کیا پیتے کی پتھری کا بھی علاج ہے آپریشن نہ ہو؟ بالکل ہے بھائی، ہم دوائی دیتے ہیں، گلڑ کے پھول ایک آتے ہیں دیسی دوائی والوں کے یہاں مل جائیں گے، انہیں آپ پاؤڈر بنا لیں اور 1 چمچ گلڑ کے پھول صبح شام دودھ سے یا سادے پانی سے لینا شروع کر دیں۔ ایک اور علاج میں بتا دوں، اس سے ہی پتھری آپ کی 4-5 دن میں پیتے کی ہو یا گردے کی ہو یا مثانے کی ہو ٹوٹ کے ختم ہو جائے گی، انشاءاللہ پیشاب کے راستے باہر آ جائے گی یا لیٹرین کے راستے آ جائے گی۔ 1 گلاس پانی لیں اور 1 نیمبو لیں، اس 1 گلاس پانی میں اس نیمبو کو نچوڑ لیں، پھر اسے گرم کریں جس سے اس کی کھٹاس ختم ہو جائے،
से गर्म करने के बाद उसमें 1 चम्मच सिरका सेब का, नोट कर लेना भाई, 1 चम्मच सेब का सिरका और 1 चम्मच जैतून का तेल और 1 चम्मच शहद, ये 3 चीज़ें मिला के उसे पी लें सुबह को नहा के। उम्मीद है इंशाल्लाह 7-8 दिन के अंदर अंदर पथरी खुद पित्ते की पथरी में थोड़ा टाइम लग सकता है क्योंकि वो लैट्रिन के रास्ते आएगी, बाकी गुर्दे की और मसाने की पथरी तो हाथ 4-5 दिन में खत्म होगी इंशाल्लाह। या वहाब का विरद रखेंगे जी। नमाज में कटौती करते हो, नमाज जैसे नमाज पढ़े जो और दिया तो नफिल छोड़ दिए ऐसे। इनका सवाल यह है नमाजों में कटौती करते हैं, मतलब सुन्नत नफिल नहीं पढ़ते, क्या ये ठीक है? भाई किसी को अगर जल्दी हो बिल्कुल छोड़ सकता है, बिल्कुल आप इस चक्कर में ना पढ़ना कि कोई फ़र्ज अगर पढ़ रहा तो वो उसकी नमाज नहीं होगी, फ़र्जों का ही हिसाब होगा, सुन्नत और नफिल का हिसाब नहीं होगा। हालांकि सुन्नतें जो मौक़दा हैं नबी ने कभी नहीं छोड़ी, जो 12 सुन्नतें हैं दिन भर की, उन्हें पढ़ने के लिए ज़रूर अपना एहतमाम रखें, लेकिन अगर भी कभी छूट जाए तो ना किसी को उंगली उठाएं और ना गिल्ट महसूस करें, क्योंकि हिसाब आपने फ़र्जों का देना वो आपने अदा करना, वो वक्त पैदा होने चाहिए। आप याददाश्त तेज़ करने के लिए क्या करें? इनका सवाल यह है याददाश्त तेज़ करने के लिए क्या करें? मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुनाता हूँ। वैसे तो सूरह जुमा के बारे में आता है कि अगर आप सूरह जुमा पढ़ा करें तो इंशाअल्लाह आपकी याददाश्त तेज़ होगी, लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुरूद शरीफ बताया, कभी कोई चीज़ भूल जाओ तो दुरूद पढ़ दिया करें। तो अपनी याददाश्त तेज़ करने के लिए दुरूद पढ़ा करें और इन्ना रब्बी अला कुल्ली शैइन हफीज़, अल्लाह से दुआ करें, कुरान की आयत है कि अल्लाह मेरी याददाश्त की हिफाजत होगा। दुरूद तो एक ऐसी चीज़ है, मैं तो अक्सर बच्चों को बताता हूँ जो पेपर देने के लिए जाते हैं कि अगर पेपर देते हुए कोई चीज़ भूल जाओ तो दुरूद पढ़ जाओ, क्योंकि हुज़ूर ने रिकमेंड किया। अब दुरूद जो है इसके बारे में तो मैं आपको बता दूँ, ये तो मेहरबानी है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्म की कि हमें दुरूद दे गए, क्योंकि कुरान, शरीयत, अल्लाह की पहचान सब रसूलुल्लाह की दी है। तो अगर हम उन पर रहमतें भेजने की रिक्वेस्ट करते हैं अल्लाह से तो ये हमारी शुक्रगुजारी होगी, क्योंकि नबी ने फरमाया जो बंदों का शुक्र अदा नहीं करता वो अल्लाह का भी शुक्र अदा नहीं करता। तो अगर हम दुरूद नहीं पढ़ते ना दिन में तो हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शुक्रिया अदा नहीं करते, क्योंकि आपको जो दीन पहुँचाया ना वो रसूलुल्लाह ने कितनी मुशक्क़तों के साथ पहुँचाया। किसी दिन इसी पे बात करेंगे, आप दहाड़े मार के रोने लगेंगे ऐसी कैसी मुशक्क़तों के साथ आपने दीन पहुँचाया। हमारे एक नौ मुस्लिम भाई का सवाल है कि उन्होंने कलमा तो पढ़ लिया, लेकिन उनकी फैमिली कहती है कि तुम उधर ही रहो, इस्लाम की तरफ ही रहो, लेकिन जो हिंदुओं के त्यौहार है ना कहना उसमें हमारे यहाँ जाया करो, शरीक हो जाया करो। तो उन्होंने कहना है कि इसमें क्या करें? ये कहना है कि इस्लाम भी ये सिखाता है कि माँ का दिल ना दुखाया जाए। बड़ा अच्छा सवाल है भाई। कोई किसी ने कलमा पढ़ लिया, मुसलमान हो गए, लेकिन उनके घर वाले कहते हैं रहो चाहे वहीं, लेकिन हमारे त्योहारों में आते रहो, और ये इस्लाम कहता है कि माँ का दिल ना दुखाया जाए। भाई इस्लाम ये नहीं कहता, इस्लाम ये कहता है कि माँ बाप की बेहुरमती ना करो, उनके तमाम कहने मानो, मगर जहाँ मेरा हक हो, जहाँ मेरा हुक्म हो वहाँ इनकी नहीं मानो, वहाँ उसकी माननी है जो हक लेके आया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुरान की आयत बता रहा मैं आपको, इसलिए ये तो उन्होंने गलत बात जोड़ी कि सब हुक्म मानने। अगर वो शिर्क का हुक्म देते हैं, मान लो दिवाली पे वो बुतों की पूजा करते हैं तो कोई ईमान नहीं उनका रहा। इसलिए ईमान में आने के बाद इतनी जुर्रत आ जानी चाहिए उनके ईमान में। देखो साहबा इकराम के क्या क्या हुई थी। जो पहली शहादत आपको याद दिलाऊँ मैं, हज़रत यासर और हज़रत सुमैया की, उन्हें बुझाइल यही तो कह रहा था कि इन्हें बुत को कहते कि लात और जो कौन कौन से बुत उसके हाथ में थे, हाँ, तो इन्हें कहते कि हम इन्हें ही मानते हैं, अल्लाह भी मानते हैं। उन्होंने तो कहा कि तू कुछ ही कर दे। हज़रत खब्बाब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जिक्र आता है कि ऐसे ऐसे उन्हें टॉर्चर किया गया कि तरफ बुतों को भी मान लो, तो उनकी खाल जो है ना वो जल जाती थी, अंगारों में लिटा दिया जाता था। तो अगर इस तरह से हुआ करता तो फिर तो बहुत ही आसान हो जाएगा, हमारे लिए आसान हो जाएगा। भाई हम भी दिवाली के बुत पूजा करेंगे जाके इनके साथ, भाई हमारी आपस में मोहब्बत बढ़ेगी। लेकिन कुरान तो बहुत सख्त है इस मामले में कि आपसे दिली मोहब्बत भी नहीं करनी मुशरिकों से, चाहे तुम्हारे रिश्तेदार ही हो। कुरान की आयत बता रहा मैं आपको, जो लोग ईमान में आ जाते थे, ये जो थे ना अबू बकर सिद्दीक़ साहब, जंग बदर तक इनका जो बेटा था वो ईमान नहीं लाया था। तो जब ईमान हम में आ गए उनके बेटे, तो ये कहने लगे अब्बा हुजूर जंग बदर में आप 3 बार मेरी
तलवार के नीचे आए, मगर मैंने बाप होने का लिहाज किया, आपको छोड़ दिया। अकबर सिद्दीक साहब का जुमला सुनिए कि मैं अल्लाह की कसम खा के कह रहा, अगर तू एक बार भी मेरी तलवार के नीचे आता तेरी गर्दन उड़ा देता। यह है ईमान। नेकी इख्तियार करने की शुरुआत कैसे करें? बड़ा अच्छा सवाल है भाई का। नेकी इख्तियार करने की शुरुआत बुजुर्गों ने बताई है ना, देखो 3 चीज़ें हैं उसमें। एक तो आपको माफ़ करना सीखना हो, अपने रिश्तेदार हों, रिक्शा वाले हों, ठेले वाले हों, मजदूर हों, या जो भी आपका दिल दुखाए उन्हें सबको माफ़ करो, जिसने भी दिल दुखाया, और माफ़ी मांगना शुरू करो। जिनका दिल आपसे दुखा हो आप उनसे मांगो, मतलब आज इख्तियार करो। दूसरे, अपना आराम जो है वो दूसरों के लिए तर्क करो। सबसे पहले तो अल्लाह के लिए आप फजीर जो है वो उस टाइम उठ के पढ़े, जो किसी की हिम्मत नहीं होती। दूसरे, इंसानों के लिए भी नबी ने फरमाया कि मैं 1 महीने का एहतिकाफ अगर करता हूँ मस्जिद नबी में, उससे बेहतर ये समझता हूँ कि मैं किसी अपने हाजतमंद भाई की हाजत पूरी करूँ। आप सोचिए, देखो एहतिकाफ का मौका मिल जाए मस्जिद नबी में आपको, आपके कैसे बल्ले बल्ले हो जाएंगे। हुजूर कह रहे मैं उसे छोड़ दूँ और अपने हाजतमंद भाई की हाजत पूरी कर दूँ। तो अपना आराम दूसरों के आराम के लिए ख़त्म कर देना, तर्क कर देना, अपना हक छोड़ देना दूसरों के हक के लिए। ये तीसरे, अपना दस्तरखान वसी करो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तीनों सुन्नतें हैं। हुजूर का दस्तरखान बड़ा वसी था, हुजूर कभी अकेले खाना नहीं खाते, बाहर आके खड़े हो जाते थे हुजूर से, आते आते लोगों को रोकते थे, भाई मेरे साथ खाना। ऐसा मौका तो नहीं रहा, लेकिन आप अपना दस्तरखान वसी कर लें, अपने रिश्तेदारों की दावतें हैसियत के साथ, उससे रिज़्क़ में भी बरकत आती है और नेकी भी आती है। क्योंकि माल की मोहब्बत जो है ना, ये हमारे दिलों में घुसी भी है और वो दावतों से दूर होती है। एक वाक़या मैंने पता नहीं सुनाया, एक बार ऐसा हुआ कि एक साहब आए हुजूर के पास कि जी मेरे यहाँ मेरी जो बीवी है वो बेइंतहा लड़ती है, क्योंकि मैं जो है वो मुझे खाना खिलाने का शौक़ है। तो बीवी को बुला लिया हुजूर ने, कहने लगे कि भाई क्या मसला है? कि जी रात दिन मेरा जीना हराम कर रखा है इसने, रात दिन चूल्हे पे हूँ मैं, कभी किसी को ले आएगा, कभी किसी को, कभी किसी रिश्तेदार की दावत, कभी किसी। कहने अच्छा तू घर जा। फिर उन साहब को बुलाया, उनसे ये कहा कि भाई तू मेरी दावत कर, और इससे ये कही हो अपनी बीवी से कि जब मैं खाना खा के चलूँगा ना वापस, तो मेरी तरफ देखती ना, पीठ की तरफ, किसी काम में ना लगे उसको। इनको तो बल्ले बल्ले हो गया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरवर कायनात खुद कह रहे हैं कि मेरी दावत कर दे। इन्होंने दावत कर दी, बीवी को सुनाया, बीवी खुश हो गई कि हुजूर हमारे घर आएंगे। तो हुजूर दावत पर पहुँच गया टाइम पे, और जब दावत खा के निकले हैं तो उसने बता ही दिया था अपनी बीवी को, भाई हुजूर की तरफ देखते रहना। तो जब हुजूर चले हैं ना पलट के, इसने जो हुजूर की तरफ देखा, दरवाजे तक पहुँचते पहुँचते ये बेहोश हो गया। जब इसे छींटे मार के होश में लाए साहबी, तो पूछा क्या हो गया? कि मैंने देखा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे पीछे हमारी तमाम आफतें, कीड़े मकोड़े घर में जो थे सब पीछे पीछे। तो ये हुजूर ने बताया कि मेहमान अपने साथ तुम्हारी मुसीबतें वापस ले जाता है, तो ज़रूर खाने खिलाया करो, चाहे तुम्हारे यहाँ कैसे हालात हो। अपनी बहनों को बुला लिया, अपने भाइयों को बुला लिया। तो ये जो दस्तरखान वसी करना है, इससे भी नहीं किया है। हाँ जी, इनका सवाल है पथरी की दवाई किस टाइम लेनी है? सुबह को निहार लूँ, आप जब इसे उस पर देख लेना नेट पे, सब कुछ मैंने बाजार से बोल दिया। बेटी की शादी के वक्त खानदान कैसा देखें? बड़ा अच्छा सवाल है। जब बेटियों का शादी करनी हो, रिश्ता करना हो, कैसा खानदान देखें? भाई ऐसा खानदान देखो जिसमें मर्द फैसले करते हो, औरतें फैसले ना करती हो, 1 नंबर। 2 नंबर बात यह है कि ये देखो कि उनके यहाँ तलाक की रेशो ज़्यादा तो नहीं है, बच्चियों को तलाक देते या लेते तो नहीं। तीसरा ये देखो कि उनके सबसे अहम बात कि उनके यहाँ औरतों की इज्जत कितनी है, औरतों के बारे में उनकी जहनियत क्या है। पैर की जूती समझते हैं, सर का ताज समझते हैं, क्योंकि नबी ने तो सर का ताज बना दिया था। आज उससे पहले जो हालात थे औरतों के सबको पता है, जाहिलियत के ज़माने में। नबी के आने के बाद औरतों की कितनी मोहब्बत, कितनी इज्जत और कितनी वक़्त होने लगी, सबको पता है। तो अगर ये तीनों चीज़ें आप उस ख़ानदान में देख रहे हैं,
اور ان میں کہیں کمی دیکھو تو نہ کرنا، کیونکہ آپ کی بچی وہاں جا کے پریشانی ہوگی۔ فیصلے مرد کریں، عورتوں کی عزت بے انتہا ہوتی ہو، محبت ہوتی ہو، اور تیسرے طلاق کا ریشو نہ ہو۔ کیا سجدے میں دعا کر سکتے ہیں؟ ان کا سوال یہ کہ سجدے میں دعا کر سکتے ہیں؟ دعا ہی سجدے میں کرنی چاہیے میرے بھائی، کیونکہ قرآن میں اللہ نے اللہ کی قربت کا کوئی اور عبادت میں معاملہ بتایا ہی نہیں، صرف یہ کہا کہ سجدہ کر اللہ کے قریب ہو جا۔ تو سجدہ اللہ کی قربت کی نشانی ہے۔ اگر آپ امام صاحب کے پیچھے ہو پھر تو آپ ان کے تابع ہو، ورنہ باقی پوری نماز میں جب جب آپ کو موقع ملے تلاوت کے علاوہ ہر جگہ دعا کیا کرو، رکوع میں ہو وہاں دعا، اللہ کے آگے جھکے کھڑے، یا کسی بندے کے آگے آپ ذرا سا جھک جاؤ، کیسا وہ اندر سے اوبلائز ہوتا ہے، تو آپ اللہ کے آگے جھکے کھڑے، وہ اوبلائز نہیں ہوگا، وہاں دعا۔ سجدے میں جہاں آپ نے اپنی پیشانی جھکا دی وہاں دعا۔ اتحیات میں بیٹھے آپ نے اتحیات پڑھ دی، اس کے بعد درود شریف، اس کے بعد جتنی مرضی دعائیں، یہ جگہیں دعاؤں کی ہیں۔ ہمارے ہاں تو اصل میں ایک روٹین بن گیا نا کہ نماز کے بعد سارے ہاتھ اٹھا کے دعا کرنے بیٹھ جاتے ہیں، یہ سنت کے خلاف، منع نہیں ہے مگر سنت نہیں ہے۔ دعا جو کرنا جو ہے نا وہ حکم جو ہے قرآن کا وہ یہی ہے، اللہ کی قربت کی نشانی ہے۔ آپ سجدے میں دعائیں کریں، آپ کر کے دیکھو کیسی رکعت طاری ہوتی ہے، کیسا اللہ کو آپ قریب پاتے ہو۔ رات میں آپ سجدہ کرنا، سجدے کی دعا کو چومنا، ایسا لگتا ہے اللہ یہی ہے۔ میں تو ایمان سے کہہ رہا ہے بات، آپ کو کچھ دنوں میں سرسراہٹ محسوس ہو لے اللہ کی، کیونکہ اللہ زندہ جاوید ہے، حی القیوم کہتا ہے اپنا آپ کو، وہ اپنی وہاں موجودگی آپ کو اگر ظاہر نہیں کرتا تو آپ کی پھر نماز اس تک نہیں پہنچ رہی، آپ کا جاگنا رات میں اس تک نہیں پہنچ رہی، کیونکہ وہ وقت ہے کہ اس میں آپ جاگ رہے ہیں، اللہ جاگ رہا ہے، اور آپ اپنی مناجات اللہ کے آگے رکھ رہے ہیں، اور وہ سن رہا، وہ مسکرا رہا کہ میرے حکم پہ جاگ دوں گا۔ ایسی لاڈلی نماز ہے تہجد کی جو اپنی بات منوا لیتی ہے۔ ضرور اٹھا کرو جسے موقع ملتا ہے۔ اور عورتوں کے لیے تو بہت ہی آسان ہے، کیونکہ عورتوں پہ جو ہے نا فجر کی نماز جماعت سے پڑھنا واجب نہیں ہے۔ عورتوں کو تو نماز کے لیے اٹھنا ہی ہوتا ہے، اول ٹائم اٹھنے کی کوشش کریں، اس سے 15 منٹ پہلے اٹھ جائیں، دو کر کے 2 نفل پڑھ دیں، اور پھر اللہ کے آگے گر جائیں، اتنے میں فجر کا وقت ہو جائے فجر پڑھیں۔ عورتوں کے لیے زیادہ آسان ہے مردوں کے بنسبت، لیکن جس مرد نے بھی اپنی ایک میں واقعہ سناؤں آپ کو، ایک بزرگ تھے، شبلی نام تھا شاید ان کا، انہی کے بارے میں بات آتی ہے کہ جب ڈیتھ ہوئی نا ان کی، اسی دن رات میں اپنے ایک شاگرد کے خواب آئے، تو اس نے پوچھ لیا شاگرد نے کہ حضرت بخشش ہو گئی؟ تو بھائی بہت مشکل سے ہو گئی لیکن بہت مشکل، کیا چیز کام آئی کہ راتوں میں جاگنا، تو ضرور جاگا کرو رات میں، یہ وہ وقت ہے کہ اللہ آپ کے بڑا قریب ہوتا ہے، اور اپنی ساری بات، کسی مولوی کسی عامل کسی کی ضرورت نہیں ہے، اللہ سب سے بڑا بزرگ اور سب کچھ کرنے والا، مطلب وہ یہ کہتا ہے کہ میں حی القیوم بھی ہوں اور قادر مطلق ہوں، آپ کی ہر چیز کو ماننے جاننے اور سمجھنے والا، آپ نہ بھی مانگو تب بھی اسے پتہ ہے، اور جب آپ مانگو گے گڑ گڑاؤ گے تو مانگنا اسے بہت پسند ہے، وہ تو جب ناراض ہو جب آپ نہ مانگو، دنیا میں تو آپ 2-4 بار کسی کے پاس چلے جاؤ ناراض ہونے لگے گا، یار روز کا کام کر لیا، اس سے اگر آپ نہ مانگو جب ناراض ہو یار کیوں نہیں مانگ رہا، میں نے حکم دیا تجھے مانگ، روز مانگ۔